पाक फरमाते हैं अन्निकाहु मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत में से एक सुन्नत है? फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा वो हम में से नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, निकाह के हवाले से कुछ बातें मौलाना अब्दुल हबीब अतारी साहब से आप समाअत करें। फरमाए निकाह के हवाले से भी एक बात कर लेते हैं। नबी पाक फरमाते हैं अन्निकाहु मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत में से एक सुन्नत है? फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा वो हम में से नहीं। अब यहाँ दो बातें सीखनी है। निकाह क्या है? सुन्नत है, मीठी सुन्नत है, बहुत अच्छी नहीं की। अच्छा, ये सुन्नत सबको याद है, तमन्ना भी है सबकी शादी करने की, मगर सुन्नत के अंदर हम कितने हराम काम शामिल कर देते हैं। अब गौर करें कि निकाह कितनी बड़ी नेमत है, कितना सुख का सामान हो जाता है, आधा ईमान महफूज हो जाता है। लेकिन बदकिस्मती से आज शादी में वो कौन सा गुनाह है जो हम नहीं कर रहे? अल्लाह को नाराज करने वाला वो कौन सा काम है जो हम नहीं करते हैं? गांव गोठों में भी सुना जाता है कि भाई कर्जा भी लेंगे, मगर उस जनाब चौधरी साहब ने अपनी बच्चे की शादी के इतना बड़ा फंक्शन किया था, मैंने उससे वधिया करना है, मैंने उससे ज्यादा गाड़ियां जमा करनी है, मैंने उससे बड़ा ढोल तमाशा करना है, मैंने उससे ज्यादा जनाब नाच गाने करने हैं, मैंने आतिशबाजी करनी है। नहीं मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये तो नया खानदान बन रहा है। यहां तो सदके होने चाहिए थे, खैरात होनी चाहिए थी, सजदे होने चाहिए थे, शुक्र होना चाहिए था। एक बात याद रख लें, ये हदीस, ये अगर बात याद हो जाए ना, कुरान में अल्लाह फरमाता है ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, तुम मेरा शुक्र अदा करो मैं तुम्हें और अता करूंगा। हर नेमत पर शुक्र अदा करें, ना शुक्री ना करें। हम शादी में इतना ढोल तमाशा, इतने बेहयाई के काम करते हैं, बाद में लोग मिलते हैं कहते हैं हमारे बच्चे शादी के बाद खुश नहीं है, घर में लड़ाई बहुत है, जनाब औलाद नहीं हो रही है, दुआ करें। आप सोचें कि आपने उस शादी में अल्लाह को नाराज कितना किया था। ये जितने नौजवान बैठे ना जिनकी शादी होनी है, असल तो आपने ये स्टैंड लेना है, ये हिम्मत करनी है, अपने घर वालों को भी कह दें कि जब भी मेरी शादी होगी मैं अल्लाह को नाराज नहीं करूंगा। मुझे एक जवाब, अगर एक जुमला याद कर लेना आज सारे, मुझे बताएं ये कैसी खुशी है कि मेरी खुशी में मैं राजी, मेरे मोहल्ले वाले राजी, मेरे रिश्तेदार राजी, और मुझे खुशी देने वाला रब नाराज। ये खुशी बनती है? तुसी अकलमंद मैनू जवाब दो, एक ऐसी खुशी है कि जो सानू खुशी दे रहा है, अल्लाह नेमत दे रहा है ना। मुझे बताओ औलाद कौन देता है? जरा मिल के जवाब दो ना। शोहरत कौन देता है? इज्जत कौन देता है? खुशियां कौन देता है? जब देने वाला रब है, वो जब जब दे। अकलमंदी क्या है? मैं उन्हां दा शुक्र अदा करूं, अल्लाह दा शुक्र अदा करूं ना। हो की रहा है, जब जब अल्लाह सानू खुशी देंदा है, हम अल्लाह ही नू नाराज करने वास्ते लग जाते हैं। ये सिर्फ शादी में नहीं है, शैतान का प्लान देखे कैसा है। शैतान ने हमारे साथ एक गेम की है, यानी शैतान ने हमारे दिमाग में ये डाल दिया है कि जब भी तुहानू खुशी मनानी है, ऐसा काम करना ही करना है जिससे अल्लाह नाराज हो जाए। अब वो क्या होता है? शादी में ढोल तमाशे, गाने बाजे, शराब, पता नहीं क्या क्या गलत काम होते हैं। शहरों में ज्यादा होते हैं, गाँव में कम होते हैं, मगर होते हैं। ठीक है, अच्छा उसके बाद चलें तो सालगिरह, बच्चे की सालगिरह, भाई बिल्कुल बनाएं, कौन मना करता है? बर्थडे मना सकते हैं आप, मगर बच्चे, अल्लाह ने बेटा दिया, औलाद दी, बच्ची दी, दुआएं की, शुक्र अदा करना था। जैसी उसकी सालगिरह आई, अब उसमें नाच गाने, उसमें ढोल तमाशे, उसमें म्यूजिक, अल्लाह को नाराज करने वाला काम। अल्लाह ने नया घर दिया, भाई होना क्या चाहिए था? नया घर है, कुरान खानी करें, अल्लाह का शुक्र अदा करें। दोस्तों की पार्टी करनी है, नया घर की दावत करनी है, उसमें भी कोई गलत काम शामिल कर देंगे। यानी हर खुशी में शैतान हमसे अल्लाह की नाराजी वाला काम कराता है। आज एक नियत कर जाओ कि इंशाअल्लाह जिंदगी में जब भी खुशी मनाऊंगा, ऐसे मनाऊंगा कि मैं भी राजी, खानदान वाले भी राजी, खुशी देने वाला रब भी राजी। नियत करते हैं इंशाअल्लाह अपनी खुशियों में अपने रब को नाराज नहीं करेंगे। और आप यकीन करें, आप हर नेमत का शुक्र अदा करते चले जाएं। अगर आप चाहते हैं ना मेरी खुशियां बढ़ती जाएं, मेरी नेमतें बढ़ती जाएं, मेरी इज्जत में इजाफा होता जाए, मेरी औलाद मेरी फर्मा बरदार रहे, आप हर नेमत पर शुक्र अदा करना शुरू कर दें। आपको पता है इमाम आजम अबू हनीफा कितने बड़े आलिम हैं, वक्त के मुजद्दिद, करोड़ों हनफियों के पेशवा हैं। उनसे किसी ने पूछा कि आप इतने बड़े आलिम, इतने बड़े मुफ्ती कैसे बन गए? तो इमाम आजम ने क्या प्यारा जवाब दिया। आप कहते हैं मैंने कुरान में पढ़ा है ल इन शकरतुम ल अज़ीदन्नकुम, अल्लाह फरमाता है तुसी मेरा शुक्र अदा करो मैं तुहानू और अता करांगा।
تو اب وہ کہتے ہیں میں کی کرتا ہوں, میں تھوڑا علم پڑھتا, اللہ کا شکر ادا کرتا, اللہ سانو مجھے اور علم عطا فرما دیتا. تو کہتے میں اور علم پڑھتا, پھر اللہ کا شکر ادا کرتا, اللہ اور عطا فرماتا. اللہ نو ناراض نہ کرے, اور جو بھی حکم ہے اس تے عمل کرے. تو اے اصل شکر ہے نا, پوری باڈی دا, پورے جسم دا شکر کی ہے کہ جب اگر بندہ نماز پڑھتا ہے نا تو انسان اپنے پورے جسم دا شکر ادا کر رہا ہے. ہر باڈی پارٹ, ہر جسم کا عضو اللہ کی عبادت میں لگ گیا نا. تو نماز یہ پورے جسم کا شکر ہے. تو آج ایک نیت یہ کرنی ہے کہ انشاءاللہ زبانی بھی اللہ کا شکر ادا کریں گے اور انشاءاللہ اعمال کے ذریعے بھی اللہ کا شکر ادا کریں گے. نیت کر لیں کہ اب ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. ہاں, جمعے میں مسجد بھری ہوتی ہے, عصر میں خالی ہوتی ہے, فجر آدھا کوئی نہیں ہے. یہ نہیں ہے. صرف جمعہ فرض تو نہیں ہے نا, کیا ہم پر صرف جمعے کی نماز فرض ہے؟ ہم پر 5 نمازیں فرض ہیں. ہاں, وہ کیسا مسلمان ہے جس کی نماز قضا ہو جاتی ہے؟ تو نیت کریں انشاءاللہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا, اب ایک اور شکر ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ مجھے بتایا ماشاءاللہ کہ یہ پورا علاقہ بڑا زرخیز ہے اور زمینداری ہوتی ہے, یہاں پر فصلیں اگتی ہیں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں یا اللہ اس علاقے کو اور ترقی عطا فرما, یہاں کی فصلوں میں اور خوشحالی عطا فرما. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ زمین کی بھی زکوٰۃ ہوتی ہے اور وہ عشر کہلاتا ہے. اچھا, زمین کی زکوٰۃ مال کی زکوٰۃ سے کچھ الگ ہے. مال کی زکوٰۃ کا تو ایک پورا طریقہ کار ہے نا کہ ایک سال گزر جائے, آپ کے پاس جتنا مال ہے اس میں سے قرضہ آپ نکالیں گے, پھر جو آپ کا نصاب بنے گا اس پر 2.5% زکوٰۃ ہے. باقی مال کی زکوٰۃ اور ہے, اور جو زمین کی زکوٰۃ ہے اس کا فارمولہ اور ہے, اور وہ کیا ہے؟ وہ عشر ہے. ہماری شریعت کیا بیان کرتی ہے کہ جتنی بھی پیداوار ہوگی یا تو اس کا 10% 10واں حصہ یا اس کا 5واں حصہ نکالنا ہوگا. 10واں حصہ کون نکالے گا؟ کہ جس کی فصل بارش سے ہو, پانی خریدنا نہ پڑے, اور خود ہی اللہ کی رحمت سے فصل اگ رہی ہے بارش کے پانی سے, وہ تو جتنی پیداوار ہوگی اس کا 10% دے دے گا. اور جس کی فصل میں وہ ٹیوب ویل لگا رہا ہے یا پانی خرید رہا ہے, خرچہ کر رہا ہے اس کے اوپر, تو اب علماء فرماتے ہیں کہ اس کو آدھا یعنی 5% 20واں حصہ عشر دینا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہر پیداوار پر دینا ہے. ایسا نہیں کہ سال میں 2 فصلیں تو ایک فصل پر دینا ہے. جتنی فصل اگے گی اس کا 10% یا 5% جو بھی آپ پر بنتا ہے وہ آپ الگ کر دیں گے, اور وہ اللہ کا ہے, وہ آپ کا نہیں ہے. یہ حق ہے, شریعت نے ہم پر لازم قرار دیا کہ یہ رائے خدا میں دے دیں. یہ مال کا میل ہے, اگر اس میل کو آپ مال سے جدا نہیں کریں گے تو یہ سارے مال کو برباد کر دے گا. یہاں بھی برکت ختم ہو جائے گی اور قیامت کے دن یہ عذاب بنا دیا جائے گا. تو یہ راہ خدا میں خرچ کرنا لازمی ہے. قرض دو گے, اللہ جتنا دیا اتنا نہیں, اسے ملٹیپلائی کر کر واپس دے گا. تمہارے پیسے ڈبل پتہ نہیں کتنی بار اللہ واپس دیتا ہے. اور دیکھ لیں جو بھی زکوٰۃ پوری دیتا ہے, عشر پورے دیتا ہے, اس کے مال میں برکت ہی ہوتی ہے. اور جو دیتا نہیں وہ سمجھتا ہے میں نے بچا لیے, بچائے نہیں, برباد کر لیے, سارا ہی خراب کر لیا. فصل زیادہ ہو گئی, بیماری لگ گئی. نہیں ہوتا, آپ کے بینک میں پیسے کروڑوں روپے آ گئے, مگر گھر میں کوئی بیمار ہو گیا, کوئی آفت آ گئی, لڑائی جھگڑے ہو گئے, برکت چلی گئی, سکون چلا گیا. بتاؤ کیا کر رہا ہے اس پیسے کو؟ تو شکر یہ ہے مال کا کہ اس کی زکوٰۃ ہو یا اس کا عشر ہو, جو بھی اس کا شریعت نے حق قرار دیا وہ ادا کر دے. دوستو, جو کچھ باتیں مولانا عبدالحبیب اتاری صاحب نے کیے, آپ نے سماعت کیے. اپنا رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا. دوستو, جہاں تک ہو سکے اپنے طور پر کوشش یہ کریں نکاح شادی وغیرہ میں جو بھی خرافاتیں اور جو بھی غلط چیزیں ہوتی ہیں وہ سارے کے سارے چیزیں ہم اپنے طور سے دور کرنے کی کوشش کریں. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.